बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। 2013 के इलेक्शन के अंदर हुआ क्या कि एक बहुत टर्म मशहूर हुई और वो थी 35 पंक्चर लगने वाली बात। इमरान खान एक कंटेनर के ऊपर खड़े थे जब 2014 के अंदर वो धरना दे रहे थे, तो उन्होंने कहा कि नजम सेठी ने नवाज शरीफ के लिए 35 पंक्चर लगाए हैं। और चूंकि उस वक्त नजम सेठी पंजाब के निगरान वजीर आला थे, तो ये शोर मचा, फिर ये मामला अदालतों में गया, फिर ये किसी मंतकी अंजाम तक नहीं पहुंचा। इमरान खान ने कहा कि उन्होंने एक सियासी बयान दिया। अब एक बार फिर जो है वो 35 जो पंक्चर हैं वो लगाने की इस गुफ्तगू हो रही है, और 35 जो पंक्चर हैं वो पंजाब के अंदर उसका शोर मचा हुआ है। और मैं आपको एक और बात बता दूं कि आइंदा जो इलेक्शन का मामला है वो पंजाब के अंदर ही होना है, और जो पंजाब के अंदर होना है वहां पे असल में जो पंजाब का महाज जीतेगा वही आगे चल के जो है वो हुकूमत बनाएगा। इस सारी सूरत हाल में जो मैं आपको बताना चाहता हूं कि जो पंक्चर लगाने वाले हैं और जो लगवाना चाहते हैं उन्होंने अपनी जबान से ये बता दिए। कैसे? आप जानते हैं कि पंजाब के अंदर जो निगरान वजीर आला है वो उसका नाम मोहसिन नकवी है। जरदारी उसको अपना बच्चा कहता है। अब कल एक शो ऑनर हुआ जियो के ऊपर, उसमें हुआ क्या कि सोहेल वड़ाई साहब मोहसिन नकवी से पूछ रहे थे क्या वजह है कि जरदारी आपको बच्चा कहता है, फजल रहमान आपके घर आके ठहरता है, फला आपको दोस्त कहता है। तो उन्होंने कहा लॉयल्टी है। उसने एक बार भी नहीं कहा जरदारी मुझे बच्चा नहीं कहता। अब अगर जरदारी का बच्चा पंजाब में सीएम लगे, निगरान वजीर आला हो, और यही फार्मूला 2013 वाला हो कि निगरान वजीर आला जिनका था उनके लिए आसानी हुई, और यही अगर अब हो तो क्या होगा? अब ये पीपल्स पार्टी के अपने मुंह से निकल गया है। कैसे निकला है? ये निकला है आज मंजूर वसान, आप जानते हैं बहुत ज्यादा ख्वाब देखते हैं, उन्होंने बहुत वाज़ेह अंदाज में ये बताया है कि हमारा टारगेट पंजाब है, और उनके मुताबिक इलेक्शन में पीपल्स पार्टी और नून लीग का मुकाबला होगा। यानी तहरीक इंसाफ को तो वो गिन ही नहीं रहे, चूंकि उनको बताया गया है जहां से जो इलेक्शन वाले मामलात है कि हम तहरीक इंसाफ को ग्राउंड के अंदर नहीं आने देंगे। उनके मुताबिक 1 तो अक्टूबर या नवंबर में इलेक्शन हो जाएंगे, और हमारा टारगेट यह है कि हम पंजाब में से 35 नशिस्तें निकाल लें, और पंजाब की 35 नशिस्तें, फिर सिंध, फिर खैबर पख्तूनख्वा की कुछ नशिस्तें, और उधर से बलूचिस्तान से तो यूं बिलावल को वजीर आजम बनाने के पुराने वादे हैं। लेकिन ये उस वक्त के वादे हैं जब इमरान खान को हुकूमत से गिराना था। अब चूंकि नून लीग आ चुकी है, नून लीग कह रही है कि जो पावरफुल क्वार्टर्स हैं उनके साथ हमारे ताल्लुकात पीपल्स पार्टी से कहीं ज्यादा अच्छे हैं, और अब चूंकि हमने IMF डील करके दिखा दी है तो हमारा चांस सिग्निफिकेंटली बढ़ गया है, हम ज्यादा इम्कान के ऊपर है। लेकिन पीपल्स पार्टी ने पहला शिकार जो है वो बता दिया है, और वो पहला शिकार कौन है? वो पहला शिकार शाह महमूद कुरैशी है। और आप जानते हैं कि शाह महमूद कुरैशी जो हैं वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से ही तहरीक इंसाफ के अंदर आए थे, और उस वक्त वो वजारत खारजा छोड़ के आए थे। अब इस वक्त ये भी खबरें हैं कि पीपल्स पार्टी और तहरीक इंसाफ के इत्तेहाद की और इस किस्म की है। अब इमरान खान के होते तो ये काम बहुत मुश्किल है, मैं आपको बहुत बार कह चुका हूं। अब इस हवाले से आज पीपल्स पार्टी ने बाकायदा शाह महमूद कुरैशी को दावत दे दी है, और शाह महमूद कुरैशी क्या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में जा रहे हैं या वो इस दावत कबूल कर रहे हैं? ये एक बड़ा इंटरेस्टिंग सवाल होगा, क्योंकि मुल्तान के अंदर गिलानी और कुरैशी खानदान की पुरानी रकाबत है, उसको भी मद्देनजर रखना है। आप कहेंगे कि माजी के अंदर भी तो ऐसा होता रहा है, तो अगर वो रकाबत ना होती और प्राइम मिनिस्टर मुल्तान से ही आना था या कुरैशी ने आना था गिलानी ने, और गिलानी के ऊपर हाथ रखा गया क्योंकि शाह महमूद कुरैशी जरा तेज आदमी है, तो पीपल्स पार्टी ने आज कहा है कि शाह महमूद कुरैशी अगर आना चाहें तो दरवाजे हमारे खुले हैं। और ये मंजूर वसान के जरिए आज टीवी के ऊपर बाकायदा बोल के कहा गया है। अब अगर आप देखना यह है कि क्या उनको पीपल्स पार्टी में वो जा रहे हैं कि नहीं जा रहे, ये बहुत इंटरेस्टिंग है। दूसरे नंबर के ऊपर चल के आज शहबाज शरीफ ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, इसहाक डार उनके साथ थे, मरियम औरंगजेब थी गवर्नर हाउस के अंदर, वो प्रेस कॉन्फ्रेंस ईद वाले दिन, यानी आज शहबाज शरीफ आए। भला क्यों? वो जो कहते हैं कि पहले क्या मजबूर हैं, तो उन्होंने आज IMF की डील के ऊपर जश्न मनाया और कौम से कहा दुआ करें कि हम आइंदा IMF डील के अंदर ना जाना पड़े। नहीं, कौम की दुआ से मसला हल नहीं होगा, ये अशराफिया के अल्ले तरल्ले कम करने से। मैं उस दिन बारिश वाले दिन था, मैं कवरेज कर रहा था, और मैंने देखा कि जो कमिश्नर लाहौर हैं उनके साथ कम से कम 3, 4 या 5 गाड़ियां मूव कर रही थी। जिस मुल्क के शराफिया के लोग इस किस्म के हो, ये एक बात नहीं बता रहा, और बहुत सारी, यही हमारे पॉलिटिशियंस, यही हमारे जजेस, इवन हमारे सहाफियों को मौका मिले तो वो भी यही करते हैं। सच्ची बात तो ये है।
اب شہباز شریف کہتے ہیں جی اسمبلی کی مدت پوری ہونے پہ حکومت چھوڑ دیں گے لیکن الیکشن کی تاریخ دینا تو الیکشن کمیشن کا کام ہے. اب آپ یہ جانتے ہیں کہ انہوں نے قانون سازی کی, یہ جو الیکشن ایکٹ 2017 کی ترمیم, اس کا جو سیکشن 57 ہے 57 ہے, جس میں پہلے الیکشن کمیشن کو ہی ڈیٹ دینی تھی لیکن صدر سے مشاورت کر کے اس کو تبدیل کیا گیا, اس لیے کہ آگے الیکشن ڈیلے کرنا ہے. اور الیکشن ڈیلے کیسے کرنا ہے؟ الیکشن ڈیلے کرنا ہے جناب کیسے؟ الیکشن کمیشن کے ذریعے. پیپلز پارٹی اور نون لیگ کا یہاں پہ پھڈا ہے. نون لیگ سمجھتی ہے کہ بھی الیکشن روکا جائے, جیسے ہم نے آئی ایم ایف ڈیل لے لی ہے تو ہمیں تھوڑا سا ٹائم چاہیے. جولائی تو شروع ہو گیا, اس کے بعد حکومت کے پاس اگر ٹیکنیکلی دیکھا جائے تو کل جولائی کی پہلی تاریخ ہوگی اور جولائی کا پورا مہینہ 31 دنوں کا اور 14 تاریخ کو اسمبلی کی مدت پوری ہونی ہے, تو مجموعی طور پہ 45 دن کل سے حکومت کے پاس رہ جائیں گے. اور شاید 45 دنوں میں سے بھی جب ڈالرز آئیں گے تو ایک مہینہ بھی اس کے بعد ہوگا. تو یہ پورے کا پورا پلان ہے. اور شہباز شریف جو ہیں وہ اس سلسلے میں حیران کن بات ہے, ترلے منتیں کر رہے تھے. اب اسحاق ڈار کیا فرما رہے تھے, اتنے پکے منہ کے ساتھ وہ چیزوں کو مینوپولیٹ کرتے ہیں, وہ کوئی اسحاق ڈار سے سیکھے. وہ فرما رہے تھے جی آئی ایم ایف نے کہا کہ 9 ماہ سے زائد کا پروگرام نہیں کر سکتے, یہ بڑی کامیابی ہے, 9 ماہ کا معاہدہ ہوا. ہم خود چاہتے تھے کہ آئی ایم ایف کا پروگرام 9 ماہ سے زائد کا نہ ہو. اب کوئی ان سے سیکھے کہ آپ نے. اور دوسری جانب شہباز شریف کہہ رہے تھے جناب کہ جو 9 مئی کی سازش ہے وہ بھی پاکستان کو ڈیفالٹ کرنے کی سازش تھی. کو خوف خدا کریں. پھر انہوں نے کہا جی ہمارے جو دوست ہیں وہ ہمیں ڈیفالٹ کے لیے کوششیں کر رہے تھے لیکن سعودی عرب جیسے دوست ممالک نے کردار ادا کیا, آرمی چیف نے بڑا اہم رول پلے کیا, اور 2 ارب سعودی عرب اور 1 ارب جو ہے وہ ہمیں متحدہ عرب امارات سے ملے ہیں. پھر وہ فرما رہے تھے کہ سری لنکا کے صدر نے جو آئی ایم ایف کی ایم ڈی ہے ان کے ساتھ ملاقات کے حوالے سے بہت کچھ کہا. اور ایک بار پھر انہوں نے الزام سارے کا سارا عمران خان کے اوپر لگایا, حالانکہ عمران خان کی حکومت کے بعد مفتاح اسماعیل نے ایک ایگریمنٹ کیا تھا. اس ایگریمنٹ کے بعد بھی اگر آپ کو آئی ایم ایف نہیں ماننا تھا تو یہ آپ کی حکومت کے اوپر عدم اعتماد تھا, نہ کہ عمران خان اس کی وجہ تھے. لیکن وہ کہتے ہیں جی پیرس کی میٹنگ ایک ٹرننگ پوائنٹ تھا, بہت بڑا ٹرننگ پوائنٹ تھا, سٹینڈ بائی آپ نے ایگریمنٹ کیا ہے. لیکن چلیے آپ نے کر لیا, بہت اچھی بات ہے. اور یہ بات ہم اظہر کہہ رہے تھے, یہ معاہدہ الیکشن تک معیشت کو دیوالیہ ہونے سے روک سکتا ہے لیکن معاشی چیلنجز کم نہیں ہوں گے. یہی باتیں اس کم و بیش تمام لوگ ہی کہہ رہے ہیں. مثال کے طور کے اوپر خبر اس وقت یہ ہے کہ عالمی مالیاتی ہم نیوز کی خبر ہے کہ ساتھ پاکستان کے کیے جانے والے معاہدے کے بعد بجلی, گیس اور پیٹرول کی قیمتوں میں مزید اضافے کا خدشہ ہے, چونکہ آپ نے شرائط کی ہوئی ہیں. اب لیکن مہنگائی کس وجہ سے ہوگی؟ اب عالمی شرائط کی وجہ سے. اور بی بی سی کے مطابق مالی سال 2022-23 میں پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں مندی کا رجحان رہا, اور ان کے مطابق پورے سال میں مارکیٹ میں تیزی کے بہت کم سیشن جو ہیں وہ ریکارڈ کیے گئے ہیں, اور جو انڈیکس ہے وہ 38,136 پوائنٹس کی نچلی سطح پر پہنچا. تو ایک موقع کے اوپر یہ اوپر کی سطح پہ صرف 43,888 پوائنٹس کے اوپر پہنچا, اور یہ مجموعی طور پہ اس کا امکان ہے. اب آتے ہیں آج پنڈی والے شو کے اندر. پنڈی کے اندر شو آج لگے گا رات کو اور یہ ہے 10 بجے. پنڈی میں کون ہو سکتا ہے؟ ایک ہی پنڈی بوائے ہے جو پاپولر ہے, اس کا نام شیخ رشید ہے. اور شیخ رشید جو ہے روپوش ہیں, وہ اپنی جان کے حوالے سے باتیں کرتے ہیں, وہ رانا ثناءاللہ کے اوپر مختلف الزامات لگاتے ہیں. اب اس وقت ان کی گرفتاری ہو سکتی ہے. کیا وہ گرفتاری دینا چاہتے ہیں؟ کیا وہ بھی وفاداری تبدیل کرنے لگے؟ کیا کرنے لگے؟ آج انہوں نے اچانک سے اعلان کیا کہ آج رات 10 بجے لال حویلی سے خطاب کروں گا. اب اگلی لائن بہت اہم ہے. اب سوال سیاست کا نہیں ریاست کا ہے. ان کا جمہوریت مجبوریت ہے, 13 اگست ریڈ لائن ہے. اب اندازہ یہ کیجئے کہ آج اگر شیخ رشید 10 بجے آئیں گے تو کیا وہاں پولیس نہیں ہوگی؟ کیا ان کی گرفتاری کی کوشش نہیں کی جائے گی؟ تو مجھے یہ لگ رہا ہے جیسے شیخ صاحب بھی کہیں اڑان بھرنے کے لیے تیار ہیں, اور یہ اسی چیز کا جو گراؤنڈ ہے وہ بنتا ہوا میں دکھائی دے رہا ہے. تو یہ اب تک کی لیٹسٹ اپڈیٹ سے. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.